अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। अल्लाह ताला की रहमतों के शुक्र के साथ आज का वीडियो करते हैं शुरू। और जनाब आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो कि दुआ जहरा आखिरकार बाजियाब हो गई। तो आप लोगों को पहले दिन से मैं एक बात बता रही थी कि खुद से दुआ जहरा कभी भी अदालत में पेश नहीं होगी अनटिल के पुलिस उसको बाजियाब कराए। चाहे 2 साल गुजर जाएं, 3 साल गुजर जाएं, खुद से दुआ जहरा ने कभी भी पेश नहीं होना। और मेरी ये खबर 100% सच्ची साबित हुई, क्योंकि जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, दूसरी खबर जो मेरी सच्ची हुई वो ये हुई कि मैंने आपको बताया था कि दुआ जहरा एक शख्स जो कि वकील था वसीम, उनसे वो लोग सहूलत ले रहे थे, सहूलतकारी में वो थोड़ा सा शामिल था। और मैंने आप लोगों को बताया था कि वो जो वसीम साहब थे वो मफरूर थे, लेकिन उनका मुंशी पकड़ा गया था। और मैंने आपको बताया था कि उन्होंने बहुत सारी जो है पुलिस को ये एतमाद में लिया था कि अगर आप लड़की को प्रोटेक्शन देंगे तो फिर हम आपको लड़की बाजियाब करवा कर देंगे। और फाइनली वही हुआ कि आप लोगों ने मेरे कल के व्लॉग में देखा कि जो न्यू आईजी सिंध है उन्होंने भी जब सिंध हाई कोर्ट के अंदर ये बात कर दी कि हम लड़की को प्रोटेक्शन देंगे, और नए आईजी ने और पुराने आईजी ने दोनों ने मिलकर कहा कि इसमें किसी किस्म का कोई गैंग इन्वॉल्व नहीं है, तो अल्हम्दुलिल्लाह कि मेरी ये सारी खबरें सच साबित हुई। अब मज़े की बात यह है कि बहुत सारे लोग अभी भी आपको जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं उसमें बहुत सी गलतियां कर रहे हैं, क्योंकि उनको कुछ पता ही नहीं है। चलिए मैं आपको बताती हूँ कि लड़की दरअसल कहाँ से बाजियाब हुई। मेरे लिए बड़ी अचंभे की बात थी कि कुछ यूट्यूबर्स और लोग आपसे झूठ बोल रहे थे कि वो सियालकोट से पकड़े गए हैं। दरअसल उन्होंने अपने व्लॉग्स पे व्लॉग्स बनाने थे। कभी वो कहते थे यहाँ से पकड़े गए हैं, कभी कहते थे वहां से पकड़े गए हैं, कभी कहते थे यहाँ से पकड़े जाने वाले हैं, कभी कहते थे यहाँ से पकड़े जाने वाले हैं। लेकिन जनाब वो सियालकोट में नहीं थे। और मज़े की बात यह है कि वो पकड़े कहाँ से गए हैं, वो पकड़े गए हैं पंजाब ही की एक जगह, बहावल नगर के अंदर चिश्तिया का इलाका है। वहाँ से वो लोग बाजियाब हुए हैं। और बाजियाब भी किस तरह से हुए हैं कि वो एक वकील साहब के घर से ही बाजियाब हुए हैं। बात समझ में आ गई? वही वकील साहब जिनका जिक्र मैं काफ़ी दिनों से अपने व्लॉग में भी कर रही थी। अब मैंने फौरी तौर पे कुछ व्लॉगर्स को, कुछ यूट्यूबर्स को देखा कि मैं ये देखूं कि अब इनके पास कौन सा मंजन है बेचने के लिए, अब ये कौन सा नया झूठ बोलेंगे। तो यकीन करें कि सर शर्म से झुक गया। वो एक खातून यूट्यूबर है, इतना झूठ बोलती हैं। और आपको मज़े की बात बताऊं कि मैं हैरान थी कि वो पता क्या बोल रही थी कि मतलब यूट्यूबर्स, आपको वो यूट्यूबर्स जो पहले दिन से आपको ये बता रहे थे कि दुआ जहरा अगवा हुई है, उसको इंजेक्शंस लगाए गए हैं, आज उनकी शक्लें जाकर देखें। वो आपको बज़ाहिर तो कह रहे हैं मुबारक हो, लेकिन अंदर से वो डरे और सहमे हुए हैं। क्यों डरे और सहमे हैं? क्योंकि उनको पता है कि जब दुआ जहरा अपना बयान देगी, पुलिस के पास रिकॉर्ड करवाएगी, जब वो दारुल अमान जाएगी, जब उसका मेडिकल टेस्ट आएगा, तो वो आप लोगों को क्या जवाब देंगे। वो इस बात पे खौफजदा हैं, इस बात पे घबराए हुए हैं कि पहले तक तो वो कह रहे थे कि जी ठीक है वो जहीर के साथ गई हुई है, और जहीर का एक गैंग है जिसने उसको नशे के टीके लगा के उसके जो वीडियो बयान आते हैं वो लिए हैं। लेकिन मुझे ये बताएं कि अब वो आपको क्या कहेंगे, अब पुलिस की तहवील में उसको कौन टीका लगाएगा। मुझे ज़रा ये बताएं कि अब उसको दारुल अमान में कौन इंजेक्शन लगाएगा, जब वो अपने मुंह से ये बात कहेगी कि मुझे अपने वालिद के साथ नहीं जाना, मुझे अपने शौहर के साथ जाना है। तब आप ही लोग, आप ही अवाम उसको बुरा भला कहेंगे। वही अवाम जिनको मैं पहले दिन से बताती आ रही हूँ कि उस लड़की ने अपनी मर्जी से शादी की है, वो अपनी मर्जी से घर से फरार हुई है, अपनी मर्जी से भागकर उसने सब कुछ किया है, जिसमें जितनी परसेंट की 50% की वो अगर इसमें जिम्मेदार है तो 50% का जिम्मेदार उसमें जहीर भी है। ऐसा नहीं है कि खाली आप दुआ जहरा को क्लीन चिट दे दें और आप कहें कि इसमें सिर्फ जहीर जो है वो कल्प्रिट था। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मुझे इतनी हैरत हुई कि एक यूट्यूबर तो ये कह रही थी कि नाजरीन, वो जो हम आपको कह रहे थे ना कि दुआ जहरा जो है वो सियालकोट से बाजियाब हुई, वो तो हम इसलिए झूठ बोल रहे थे कि हमें दुआ जहरा के वालिद ने कहा था। अल्लाह माफ़ करे, दुआ जहरा के वालिद ने आपको क्या कहा था कि आप लोग झूठ फैलाएं? यानी इसका मतलब है कि मेरी वो खबर भी सच साबित हुई कि जो दुआ जहरा के वालिद हैं वो यूट्यूबर्स का स्पॉन्सर कर रहे थे। और मेरी इतलात के मुताबिक तो उन्होंने कई यूट्यूबर्स को पैसे भी दिए थे, और एंड पे आके उन्होंने 5 लाख रुपए का इनाम भी दिया था, देने का ऐलान किया था कि मैं 5 लाख, ठीक है जी, एक वालिद है उनकी बेटी घर से गायब है, इसलिए उन्होंने 5 लाख का इनाम जो है उसका ऐलान किया। लेकिन जो यूट्यूबर्स को उन्होंने झूठ फैलाने के लिए कहा, उसके बारे में मैं आप लोगों के ऊपर छोड़ती हूँ कि उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, और अब आप जानना चाहेंगे कि अब आगे क्या होगा। लेकिन उससे पहले एक बात कि कुछ यूट्यूबर्स तो यहाँ तक कह रहे थे जनाब कि हम लोग तो जानबूझ के आपको गलत शहरों के नाम बता रहे थे, गलत चीज़ों के नाम बता रहे थे, हम गेम खेल रहे थे। ओ माय गॉड, एक ने तो यहाँ तक कह दिया हम तो चारा फेंक रहे थे। अस्तगफिरुल्लाह। यानी झूठ की इंतहा और शक्ल पे
اتنی یعنی ان لوگوں کے چہرے پہ عجیب سی منحوست سی ہے کہ مطلب ان کو پتہ ہے کہ ہم لوگوں نے کوئی 150-200 ولاگ تو دعا زہرا کے اوپر بنا دیا ہے، اس میں ہم نے اتنا جھوٹ بولا ہے. اب دعا زہرا تو اللہ معاف کرے ہو گئی ہے جی. اب بازی آپ اوپر سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ دعا زہرا کو انجیکشنز دیے گئے تھے. اب آپ نے مجھے نا، میرا ایک سوال ہے آپ سے کہ دعا زہرا کی جو پکچر آپ لوگوں کے سامنے آ رہی ہے، اب مجھے بتائیں کہ بازیاب ہوئی ہوئی لڑکی، ایسی لڑکی جس کو 16 اپریل سے اغوا کر لیا گیا ہو، ایک ایسی لڑکی جس کے اوپر تشدد کیا گیا ہو، ایک ایسی لڑکی جو اپنی مرضی سے گھر سے نہ گئی ہو، وہ لڑکی جب اپنے والدین کو دیکھے گی پہلی بار تو وہ تو اپنے والدین کے سینے سے لگ جائے گی. وہ کہے گی آپ لوگ کہاں تھے. وہ تو اس کے تو چہرے کی خوشی دیدنی ہوگی، اس کی تو آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ برسیں گے. لیکن آپ لوگوں نے دیکھا کہ دعا زہرا کے چہرے پر تو ایک اداسی ہے، دعا زہرا کے چہرے پر ایک خفگی ہے، دعا زہرا کے چہرے پر ایک ہولناکی ہے اس بات کی، ایک غضب ہے اس کے چہرے پر کہ کیوں آپ لوگ میرے ساتھ یہ کر رہے ہو، مجھے کیوں میری زندگی نہیں گزارنے دے رہے، میں نے تو یہ فیصلہ اپنی مرضی سے کیا تھا. اور مزے کی بات اب یہ ہے کہ ہونا کیا ہے، میں آپ کو بتا دوں کہ دعا زہرا کے 50% چانسز ہیں کہ وہ لاہور ہائی کورٹ میں پیش ہوگی اور 50% چانسز ہیں کہ وہ سندھ ہائی کورٹ میں پیش ہوگی. لاہور ہائی کورٹ میں اس لیے چانسز زیادہ ہیں کیونکہ وہ پنجاب سے بازیاب ہوئی ہے، اور سندھ ہائی کورٹ میں اس لیے چانسز ہیں کہ اس میں کراچی پولیس بھی انوالو ہے اور ان کے ساتھ جو ہے وہ بہاول نگر کی پولیس جو ہے انہوں نے مل کر یہ آپریشن کیا ہے. اب آگے کیا ہونا ہے یہ بھی میں آپ کو بتا دوں. دعا زہرا نے بھی سیم نمرا کاظمی کے پیٹرن پہ جانا ہے، وہاں دارالمان جائے گی، پھر اس کے بعد اس کا میڈیکل ٹیسٹ ہوگا. میڈیکل ٹیسٹ میں اگر اس کی عمر کم آتی بھی ہے اس کے باوجود اس کا نکاح منسوخ نہیں ہوگا، اور فائنلی اینڈ پر جا کر یہ ہوگا کہ لڑکی سے اس کی اسٹیٹمنٹ لی جائے گی. جیسے کہ نیو آئی جی نے کہا تھا کہ ہم جناب عالی لڑکی کی مرضی کے بنا کچھ بھی نہیں کریں گے، ہم اس کو پروٹیکشن بھی دیں گے، اور اسی پروٹیکشن کی یقین دہانی پر ہی دراصل دعا زہرا کو پیش کیا جائے گا، ورنہ وہ کبھی بھی اس طرح سے بازیاب نہ ہوتی اور فائنلی ہوگا وہی جو لڑکی اپنی سٹیٹمنٹ دے گی. میں دعا زہرا کے والد سے ہمدردی ضرور کرتی ہوں کہ ٹھیک ہے ان کی بیٹی مل گئی ہے، وہ بہت خوش ہیں، لیکن سوچیے اس وقت کہ ان کے اوپر کیا گزرے گی کہ اگر دعا زہرا نے کسی بھی قسم کے دباؤ کو قبول نہ کرتے ہوئے ان کو ریجیکٹ کر دیا، یہ کہہ دیا بالکل نمرا کاظمی کی طرح کہ میں اپنے والد کے ساتھ نہیں جانا چاہتی، اس وقت یہ جتنے بھی لوگ آپ کو گمراہ کر رہے ہیں ان کا کیا سٹانس ہوگا. یہ میں آپ کے پاس سوال چھوڑ کے جا رہی ہوں، کیونکہ جب نمرا کاظمی نے بھی اپنی والدہ کا بازو جھٹک دیا تھا، جب نمرا کاظمی نے بھی یہ کہا تھا کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، جب نمرا کاظمی نے بھی عدالت میں کھڑے ہو کر اپنی والدہ کو جھوٹا کہا تھا اور کہا تھا کہ مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا اور میں اپنی مرضی سے گئی تھی، اور وہی نمرا کاظمی جس کی میڈیکل رپورٹ میں اس کی عمر 17 سال 17.5 سال کے درمیان آئی تھی، وہی نمرا کاظمی جو ہے مائنر ہونے کے باوجود جب اس کا نکاح جو ہے وہ منسوخ نہیں ہوا تھا، اس کی والدہ یہ کہتی رہیں کہ نہیں جی نہیں، بیٹی تو میری ہے، میں نے پیدا کی ہے، مجھے پتا ہے کہ اس کی عمر جو ہے وہ 14.5 سال ہے. اس وقت مجھے بتائیں لوگوں نے کیا کیا تھا؟ لوگوں نے نمرا کاظمی کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا تھا. ابھی بھی لوگوں کے پاس یہی آپشن ہوگا جب دعا زہرا اپنی سٹیٹمنٹ دے گی کہ مجھے اپنے شوہر کے ساتھ رہنا ہے، مجھے کسی نے اغوا نہیں کیا، میں اپنی مرضی سے آئی ہوں، تو الحمدللہ میں سرخرو ہوئی جب وہ یہ سب کچھ کہے گی. میں انہی گھڑیوں کا انتظار کر رہی ہوں، کیونکہ پھر یہ جو جھوٹے لوگ ہیں یہ آپ کے سامنے اب شکر الحمدللہ کہ جلد بے نقاب ہو جائیں گے. جناب جیسے جیسے فردر ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ لوگوں کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتی رہوں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. یہ سوال کا آنسر آپ لوگوں نے مجھے ضرور دینا ہے کہ اب دعا زہرا اپنی جو سٹیٹمنٹ دے گی جس میں وہ یہ کہے گی کہ میں اپنے شوہر کے ساتھ جانا چاہتی ہوں، تو پھر اس کے بعد یہ جو لوگ آپ کو کہتے رہے ہیں کہ نشے کے ٹیکے اور گینگ اور 40 اور 50 افراد اور یہ اور وہ، اس سوال کا جواب مجھے آپ لوگوں نے دینا ہے. مزید خبریں، بلاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.